बजट की भरपूर तैयारी है और जिस तरह से गर्मी का टेम्परेचर बढ़ रहा है, बजट के हवाले से जो इत्तलात और जो खबरें आ रही हैं वो आवाम के ब्लड प्रेशर को बड़ा ज़्यादा हाई कर रही हैं। जो इत्तलात अभी तक आ रही हैं, बजट में 220 अरब के नए टैक्सेस लगने जा रहे हैं। डेफिनेटली सैलरी क्लास के लिए जो रिलीफ की वज़ीर आज़म साहब बात कर रहे थे वो मिलना ज़रा मुश्किल नज़र आता है। गाड़ियाँ, सोलर पैनल, रोज़मर्रा इस्तेमाल की अशिया ये महंगी होने का इम्कान है। ताजरों को सालाना 20 करोड़ रुपए जो कमाते हैं उनको फिक्स इस सेल पर फिक्स्ड 25,000 रुपये देना होंगे और इसके साथ साथ IMF की भी शराइत भी हैं। बिजली गैस महंगी होने जा रही है, पेट्रोलियम लेवी में भी इजाफे का इम्कान है। क्या खदोखाल बजट के आ रहे हैं सामने और क्या आवाम को किसी किस्म की कोई रिलीफ की उम्मीद इस बजट से लगानी चाहिए या नहीं, इस पर बात करने के लिए प्रोफेसर शाहिदा वजारत साहिबा माहिर मईशत हैं, मेरी इंतहाई है, मुझे ज्वाइन कर रही हैं। आपके वक्त की बेहद शुक्रगुजार हूँ। प्रोफेसर साहिबा, जब बजट की तैयारी हो रही होती है और बजट आने वाला होता है तो अवाम बहुत ज़्यादा अपसेट है और इस वक्त जो हमारे सामने इत्तलात आ रही हैं, 220 अरब के नए टैक्सेस लगाए जाने का इम्कान, सेल्स टैक्स 1% बढ़ाने की तजवीज़ है, साबुन से लेकर दूध, दाल से लेकर तेल, बाइक से लेकर गाड़ी, यानी हर चीज़ ही महंगी होने जा रही है। देखिए, हुकूमत के लिए सबसे आसान यही तरीका है, क्योंकि इस मुल्क के जो अवाम हैं वो बिल्कुल मुनज़्ज़म नहीं है, वो उन्होंने अपने आप को ऑर्गेनाइज नहीं किया हुआ है। तो बस सबसे आसान तरीका यही है कि आप टैक्सेस इनसे जमा करते रहें और उसको इस्तेमाल करके डेट सर्विसिंग करते रहें। मैंने इस पे एक स्टडी की थी और मैंने देखा था कि गवर्नमेंट के जो परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स हैं उसमें से कौन से में बेहतरी आई है और कौन से में बेहतरी नहीं आई है। तो मैंने ये देखा कि इर्रिस्पेक्टिव ऑफ हु इज़ इन पावर, चाहे हुकूमत PTI की हो, चाहे पीपल्स पार्टी की हो, चाहे नून लीग की हो, चाहे किसी की हो, सिर्फ दो इंडिकेटर्स ने अच्छा परफॉर्म करते हैं। एक तो टैक्स GDP रेशियो और दूसरा डेट सर्विसिंग ओवर GDP रेशियो। यानी कि हुकूमत सिर्फ एक काम कर रही है, वो आके IMF से कर्जे लेती है और फिर लोगों से टैक्सेस जमा करके उनको डेट सर्विसिंग कर देती है और हुकूमत कुछ नहीं कर पा रही है। अपने जो उनके स्टाइल हैं, उनका तर्ज ज़िंदगी है, उनका जो शाहाना तर्ज ज़िंदगी है, वो उसी तरह बरकरार रहता है, उसी तरह प्रोटोकॉल्स उनको मिलते रहते हैं, उसी तरह उनके शाहाना रोज़ के लाखों के खर्चे हैं। और इस मुल्क में इस मुल्क को इस तरह अब नहीं चलाया जा सकता, क्योंकि लोगों के पास अब पैसे नहीं है कि वो इस तरह टैक्सेस देते जो भी माहिरीन मईशत हैं वो यही कहते रहे कि हुकूमत अपने अखराजात को कम करे। अब मुझे बताइए, ये जो हम एज्यूम कर रहे हैं इस वक्त कि महंगाई किस लेवल पर जा सकती है, अगर ये 1% सेल्स टैक्स बढ़ जाता है तो डेफिनेटली महंगाई की शरह तो बढ़ जाएगी। फिर पेट्रोलियम लेवी के हवाले से भी बताइएगा कि इस वक्त महंगा तरीन पेट्रोल हम खरीदने पर मजबूर हैं, तकरीबन 100 रुपये से ज़्यादा की हम लेवी दे रहे हैं। अगले बजट में इसका हदफ बढ़ाने की तजवीज़ आ रही है, अगर ये होता है तो फिर इसके क्या असरात होंगे मजीद? देखिए, अब लोगों का मेरे ख्याल में सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। ना अब हुकूमत ना बिजली दे पा रही है, और ये नहीं है कि हुकूमत बहुत बिजली पे किफ़ायत शुआरी कर रही है, पैसे बचा रही है। अरबों रुपए IPPs को दिए जा रहे हैं, मगर लोगों के पास बिजली मैसर नहीं है। आप देखिए, अब गैस भी मैसर नहीं है। रमज़ान तक में लोगों के पास गैस नहीं थी और बड़ी मुश्किल से सहरी और अफ्तार होती थी। अब देखिए कि पानी इतनी बहुत ज़रूरी है, इतना गर्म मौसम है, उसमें पानी की इतनी ज़रूरत है, और आप देखिए कि पानी मैसर नहीं है। बकरीद पे पानी नहीं था, बकरों की कीमतें इतनी ज़्यादा थी कि हम लोग कुर्बानी नहीं कर सके, और अगर कुर्बानी किसी न किसी तरह अफोर्ड भी कर लेते तो वो नहीं थे, पानी नहीं था कि फिर घर को साफ़ कैसे करेंगे और सारे में गंदगी होगी। तो आप देखिए कि हुकूमत टोटली फेल हो गई है, और न सिर्फ ये हुकूमत बल्कि जितनी भी हुकूमतें आई हैं जिन्होंने IMF पे ये इन्हिसार किया है कि बस IMF से पैसे ले लेके अपने शाहाना तर्ज ज़िंदगी जारी रखेंगे और लोगों से फिर कर्जे जमा कर करके टैक्स जमा करके उनको पे करेंगे। प्रोफेसर साहिबा, हमारा एक बड़ा मसला टैक्स नेट के हवाले से है, वो जो टैक्स नेट से बाहर है उनको टैक्स नेट में लाना, ये एक बहुत बड़ा मसला है। इस बार जो ताजरों के लिए एक स्कीम आ रही है या जो तजवीज़ आ रही है कि अगर 20 करोड़ आप सालाना की सेल करते हैं तो 25,000 रुपये फिक्स टैक्स आपके ऊपर लगेगा।
اب اگر یہی میں سیلری کلاس کو دیکھتی ہوں، جو شخص 1.5 لاکھ روپے کماتا ہے اس کو 72,000 روپے سالانہ ٹیکس دینا پڑتا ہے، لیکن جو 20 کروڑ کی سیل کر رہا ہے اس کے لیے 25,000 اور پھر آڈٹ سے بھی مستثنا کرنے کی بات ہو رہی ہے۔ اس طرح کی پالیسی کو کس طرح دیکھ رہی ہیں آپ؟ دیکھیے، میں نے یہ بارہا کہا ہے کہ پاکستان میں میرے خیال میں یہ واحد ملک ہے جس کا میں نے دیکھا ہے جس کا پبلک فائنینس اتنا روٹن ہے کہ آپ غریبوں سے اور مڈل کلاس سے پیسے جمع کر رہے ہیں۔ اس لیے کیونکہ آپ دیکھیے پاکستان میں خاص طور پہ جب سے ہم نے IMF سے قرضے لینا شروع کیے، جب سے GST اور یہ انڈائریکٹ ٹیکسز پہ انحصار بہت بڑھ گیا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان کے ٹوٹل ٹیکسز کا 2/3 جو ہے وہ انڈائریکٹ ٹیکسز سے جاتا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ عام لوگ جو ہیں مڈل کلاس اور غریب لوگ 2/3 ٹیکسز جمع کرتے ہیں۔ اور یہ خرچ کس پہ ہوتا ہے؟ یہ خرچ ہوتا ہے پارلیمنٹیرینز کو بہتر سہولیات دینے پہ، ججز جو آلریڈی لاکھوں روپے کما رہے ہیں، جن کی بہت ہی عیش و عشرت میں رہ رہے ہیں، ان کے مراد بہتر کرنے میں۔ اور پہلے تو یہ بھی تھا کہ جو مطلب باہر بھی پینشنز بھی جاتی تھیں ڈالرز میں، مگر اب سنا ہے کہ وہ بند کر دیا گیا ہے۔ اور اسی طرح آپ دیکھیے کہ بینکس کے جو پریزیڈنٹس ہیں ان کو 3 کروڑ روپے اور 4 کروڑ روپے ہیڈ کی تنخواہ ہے، شاہدہ صاحبہ اور جو وہاں سب سے لوئسٹ پے IMF کے بغیر نہ ہمارا گزارا نہیں ہے۔ آپ جیسے کہ کہہ رہی ہیں کہ جس حکومت نے IMF پہ انحصار کیا اس نے معیشت کا یہی حال کیا، تو اب حکومت کہہ رہی ہے IMF کے بغیر ہمارا گزارا نہیں ہے، کیا واقعی گزارا نہیں ہے IMF کے بغیر؟ مجبوری ہے میرے خیال میں حکومت کا پاکستان کو IMF کے قرضے نہیں چاہیے، کیونکہ پاکستان کو IMF کے قرضوں نے ایک بہت بدحال اور بہت غریب ملک بنا دیا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ حکومتوں کو اپنے عیش و عشرت کے لیے IMF سے پیسے لینا ہو۔ دیکھیے، یہ کہیں بھی نہیں ہوتا ہے کہ حکومتیں اتنے عیش و عشرت میں رہ رہی ہیں اور عوام جو ہے اس کے پاس کوئی سہولیات میسر نہیں ہے، نہ بجلی ہے، نہ پانی ہے، نہ گیس ہے، نہ وہ مطلب وہ کر سکتا ہے، بقرعید منا سکتا ہے، اور نہ اس کے پاس کھانے پینے کو پیسے ہیں، نہ علاج کے لیے ہے۔ جن لوگوں کی تنخواہیں 20-25 ہزار ہیں، ان کے بجلی کے بل آتے ہیں 20,000 روپے، کسی کے 25,000 روپے۔ تو آپ دیکھیے کہ ایسا لگتا ہے۔ اور پاکستان میں جب سے ہم نے IMF سے قرضے لینا شروع کیے ہیں، دولت کی تقسیم کا تناسب بہت خراب ہو گیا ہے۔ شاہدہ صاحبہ دیکھیں، جو آپ بات کر رہی ہیں یہ وہ مسائل ہیں جو پاکستان کا ایک شہری مسائل جانتا ہے، لیکن آپ کیونکہ ماہر معیشت ہیں تو آپ اس کو زیادہ بہتر طریقے سے سمجھا سکتی ہیں، بتا سکتی ہیں کہ مسئلے کا حل کیسے نکالا جائے۔ اب آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ IMF نے بدحال کر دیا، اگر IMF کے پاس نہ جائیں تو سلوشن ہے کیا؟ ہمارے پاس تو سب سے بڑا مسئلہ ڈالر کی کمی کا ہے، اگر ہم نہیں جاتے IMF کے پاس تو ہمارے پاس وہ ڈالرز آئیں گے کیسے؟ کیا ہوگا؟ دیکھیے، میں نے اس پہ 2 سال پہلے ایک کتاب لکھی تھی، اور میں نے ایک آلٹرنیٹیو بنایا تھا کہ آپ IMF کے پاس نہ جائیں تو کس طرح آپ اپنی معیشت کو، پبلک فائنینس کو بہتر طرح سے کر سکتے ہیں منظم۔ مگر مسئلہ یہ ہے، مثال کے طور پہ آپ جو تعیشات امپورٹ کر رہے ہیں وہ آپ امپورٹ نہ کریں۔ آپ سے کس نے کہا ہے کہ آپ کتے بلی کا کھانا امپورٹ کریں؟ یہ تو ضرورت ہماری کوئی نیسیسٹی نہیں ہے۔ پھر آپ دیکھیے کہ آپ اگر سٹورز میں جائیں، گروسری سٹورز میں، تو وہاں ایووکاڈوز رکھے ہوئے ہیں، ایک ایووکاڈو 350 روپے کا ہے۔ اور اسی طرح امپورٹڈ پھل ہیں، امپورٹڈ چیز ہے، امپورٹڈ جوسز ہیں، چاکلیٹس ہیں، کاسمیٹکس ہیں۔ آپ کو ان کی کیا ضرورت ہے امپورٹ کرنے کی؟ اگر آپ کے پاس ڈالرز نہیں ہے تو آپ ان چیزوں کو امپورٹ نہیں کریں۔ آپ کو ایک ٹارگیٹڈ اپروچ کی ضرورت ہے کہ آپ اپنی وہ کریں، تعین کریں کہ آپ کی ضروری اشیاء کیا ہیں، اور آپ کو جو ضروری اشیاء ہیں ان کے لیے اپنے ڈالرز رکھیں۔ اور اس کے علاوہ جو آپ کے ضروری اشیاء ہیں ان کو آپ اس کے لیے ڈالرز کی بجائے آپ ان کو بارٹر پہ بھی کر سکتے ہیں۔ بہت سے ملکوں نے ہمیں آفر کیا ہے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، بالکل درست بات ہے، ٹارگیٹڈ اپروچ کی سارے سلسلے میں۔ اور اب عوام کو انتظار ہے اس بات کا کہ بجٹ جس کے بارے میں اتنی قیاس آرائیاں ہو رہی ہیں کہ یہ چیزیں ہیں جو عوام کے لیے مزید مشکل ہو سکتی ہیں، اب جب وہ آئے گا تب کیا سامنے آئے گا۔